अस्सलाम वालेकुम। माई एग्री जोन यूट्यूब चैनल के साथ एक नए व्लॉग के साथ मैं हूं गुलाम मोहिउद्दीन। आज मैं कपास को देखने के लिए इसलिए आया हूं कि 2-4 दिन बाद इसकी कटाई वगैरह और आखिरी चुनाई वगैरह का काम करना है। आज 5 अक्टूबर 2022 है, तो इस बारे कपास का जायज़ा लेने आया हूं कि इसकी चुनाई और कटाई की जाए या कि अभी ना की जाए। और नहरी पानी की बंदिश का मसला भी दरपेश होगा कि अगर तकरीबन 15 अक्टूबर को नहर बंद कर दी गई तो फिर भी बिजाई मुतासर होगी। इसलिए जायज़ा लेने के लिए आया हूं और आपको भी दिखाता हूं ये कपास का व्लॉग। कपास ने कितनी एवरेज दी है और राया बीजना क्यों ज़रूरी है, तो आएँ बैक कैमरा से आपको दिखाता हूं। ये देखें, ये SS 102 और इसमें कुछ पौधे S32 के भी हैं, क्योंकि नागे का मसला आया था तो हमने नागे लगाए थे। इस पर स्प्रे पैराकाट की स्प्रे किया है। ये जो नज़र आ रही है ये इसे क्या कहते हैं, जो द्रब सी है, ये अजीब तरह का जो खब्बल घास या जो भी इसे कहें, इस पर हमने स्प्रे लगाई है पैराकाट की, ताकि जब इसकी कटाई करें कपास की तो तीली लगा दें इस खब्बल घास को और बिल्कुल ही सफाया हो जाए। ये देखें, अच्छा खिलाव है कपास का। दूसरी बारी ये कपास की है और 10 एकड़ हैं, तकरीबन 90 मन 10 एकड़ ये उतर चुके हैं और तीसरी बारी भी तैयार है। आपको बताता चलूं कि ये कपास हमने अप्रैल की तकरीबन 15 और 20 के दरमियान काश्त की थी, क्योंकि हमने बेशतर कपास अपनी अप्रैल में ही काश्त की थी। तकरीबन 5 अप्रैल को हमने गंदम की कटाई बज़रिया हार्वेस्टर की थी और उसके फ़ौरन बाद अपनी चॉपर मशीन के ज़रिए से तूड़ी बनाई और ज़मीन को सूखा ही घोबे की मदद से उखाड़ा और हल वगैरह चलाए और कपास की फिर काश्त कर दी थी। मतलब ज़मीन की तैयारी में काफ़ी वक्त नहीं लगा था। गंदम की कटाई के फ़ौरन बाद 2 दिन में 3 दिन में कपास की हमने बिजाई कर दी थी। ये देखें, तकरीबन कपास खिल चुकी है। अभी भी कुछ ना कुछ टींडे मौजूद हैं। ज़्यादा से ज़्यादा 1 या 2 मन मज़ीद उतर सकती है। और ये कपास देखें, अच्छी हालत में है, फिर भी अच्छी हालत में है, क्योंकि इस साल तो हमारे इलाके में कपास बहुत मुतासर हुई है। औसत इंतहाई कम उतरी है। हमारी एक जगह पे कपास थी तो वो 3 मन से 4 मन के दरमियान उतरी है और वो जून की 10 तारीख की काश्ता थी। जिन लोगों ने तकरीबन अप्रैल में ही काश्त मुकम्मल की है तो उनका झाड़ 15 मन या 15 मन से कुछ ऊपर आ चुका है। और जिन लोगों ने काश्त मई के आखिर में या जून के शुरू में या ख़ास तौर पे मिडल में की है, मई के दरमियान में, तो उनकी ख़ास औसत नहीं आई, ख़ास उनका झाड़ नहीं आया। ये देखें, ये हमने उजाड़नी है, तो अगर इस पे पैराकाट हो जाता इन टिंडों पे शायद ये भी खिल जाते, लेकिन अब टाइम नहीं है। 2-3 दिन बाद का प्रोग्राम है हमारा कि इसकी चुनाई करें और राय की तरफ जाया जाए। जहाँ पे राया काश्त करना है तो वहाँ पे आज कल ही राया काश्त करना पड़ेगा। और नहर के पानी से ही हमारा वास्ता होता है। नहर के पानी के अलावा धरती का पानी खारा है, जिससे राय का उगाव नहीं होगा। जैसा कि मैंने कुछ देर पहले भी बताया था कि इस तरह के खब्बल घास इन बारिशों में बहुत ज़्यादा हो गए हैं, ख़ास तौर पर इस तरह के खालों पर और खालों की वटों वगैरह पे या ज़मीन के मुख्तलिफ़ हिस्सों में इस तरह का खब्बल घास हो गया। तो इस पे आजकल हम पैराकाट लगा रहे हैं ताकि 8-10 दिन में ये सूख जाए और फिर इसे तीली लगा के तलफ़ किया जा सके। और ये रही कपास, कुछ पहले भी दिखाई है और कुछ ये आपको नज़र आ रही होगी। इसमें काफ़ी ज़्यादा नागे थे और ये ज़मीन कलर ज़दा है, शोर ज़दा है, तो वैसे तो राया उग पड़ता है लेकिन फिर भी उतनी अच्छी हालत में नहीं होता।
تو اس لیے رایا بیجتے ہیں۔ گندم بہت ہی تھوڑی اگاؤ کرتی ہے رایا، کیونکہ کافی زیادہ بوٹا مارتا ہے، مطلب زمین گھیر لیتا ہے، جبکہ گندم اتنا زیادہ زمین نہیں گھیرتی۔ اور یہ رہی کپاس، کچا ٹینڈا بھی موجود ہے، کچھ پکا بھی ہے، اور کچھ پودے خالی ہیں جس طرح یہ نظر آ رہے ہیں۔ ان پہ تو تھوڑے تھوڑے پھل ہے، ٹینڈے وغیرہ ہیں، اور یہ بھی تیسری باری ہے۔ یہ تقریباً 10 من تک آ چکی ہے۔ پچھلی بار بھی اس میں ہم نے رایا ہی کاشت کیا تھا، اور پھر 15 مارچ کے فوراً بعد تقریباً 20 مارچ 25 مارچ کے دوران ہم نے اس میں یہ کپاس کاشت کی تھی۔ اس لیے کپاس کے پودے کافی مضبوط اور تنا بھی کافی مضبوط نظر آ رہا ہے، کیونکہ اس کو بیجے ہوئے کافی عرصہ گزر چکا ہے، اور بارش کا مقابلہ بھی اس نے بہت اچھی طرح سے کیا ہے۔ آپ کو یہ نظر آ رہے ہوں گے پودے، اچھا کھلا ہوا ہے ان میں، اور ٹینڈے بھی کچھ نہ کچھ موجود ہیں، لیکن مجبوری ہے کہ اس میں ہم نے رایا ہی کاشت کرنا ہے۔ اس کی ایک دو وجوہات ہیں کہ ایک تو پھر مارچ کے دوران نہروں میں پانی ہوتا ہے، تو کچھ کپاس رہ کی فصل والی زمین میں کاشت ہو جاتی ہے، اور ایک دو پانی لگ جاتے ہیں۔ پھر اپریل کے وسط میں جب دوسری کپاس جس میں گندم ہوتی ہے پہلے وہ کاشت کرتے ہیں، تو وہ بھی بآسانی کاشت ہو جاتی ہے بذریعہ نہری پانی، اور نہری پانی میں ہم ٹیوب ویل کا پانی بھی مکس کر لیتے ہیں۔ جبکہ اگر ایک ہی دم سے گندم والی زمین ہو ساری اور کپاس کاشت کرنا پڑ جائے تو پھر مسائل پیش آتے ہیں۔ اس طرح کی مزید ویڈیوز کھیتی سے جڑی ہوئی، رائے کی فصل کی اور گندم کی فصل سے متعلق، اور کپاس کی فصل کے متعلق، اور کپاس کی ورائٹیز کے متعلق آپ کو اس چینل مائی ایگری زون یوٹیوب چینل پہ دیکھنے کو ملتی رہیں گی، کیونکہ یہ زمین اچھی ہے اور گندم کے لیے بہتر ہے، زور زمین ہے، تو اس میں ہم نے گندم کاشت کرنی ہے۔ اس کی چنائی نہیں کرنی، اس کی چنائی 20 اکتوبر کو کریں گے، اور 8-10 دن میں چنائی مکمل ہوگی۔ 8-10 دن کے چنائی کے مکمل ہونے کے بعد نومبر آ جائے گا، تو نومبر کے بالکل ہی شروع میں 5 نومبر 10 نومبر کو اس میں ہم گندم کاشت کریں گے۔ تو گندم کا کون سا بیج کاشت کریں گے وہ بھی میں آپ کو اسی چینل پہ بتاؤں گا۔ مزید آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمارے علاقے میں کپاس کے کافی کم اوسط وغیرہ دیکھنے کو ملے ہیں، کچھ لوگوں کی 2 من، کچھ کی 3، اور بلکہ اس طرح کی اوسطانہ معمول بن گیا ہے۔ زیادہ سے زیادہ جو اوسطیں اختتام تک کپاس کی متوقع ہیں یا آ رہی ہیں، 1-2 چنائی ہو چکی ہے اور آخری چنائی ہونے والی رہتی ہے، تو معلوم ہو رہا ہے کہ 10 من تک یا 12 من تک بیشتر کپاس یہیں تک پہنچے گی اور اختتام پذیر ہو جائے گی۔ کپاس کے اوسط کے بارے بتاتا چلوں کہ جو کاشت ہم نے اپریل کے شروع میں یا اپریل کے دوران کی تھی وسط یا 20 اپریل تک، تو وہ تقریباً اچھی رہ رہی ہے، تقریباً 15 سے 20 تک پہنچ رہی ہے اپنے اختتام تک، کیونکہ نظر آ رہا ہے نا کہ یہ 20 تک پہنچے گی، 18 تک، 15 تو ہو چکی ہیں۔ تو میرے خیال میں تو نیکسٹ ایئر بھی کوشش کی جائے کہ اپریل کے شروع میں ہی یا دوران اپریل کاشت کی جائے۔ اگلے سال بھی ہم گندم کی گہائی کے فوراً بعد گوبے کی مدد سے، 5 پھالی کی مدد سے زمین کو تیار کریں گے، اور روٹر لگا کے، ہل وغیرہ لگا کے، کھیلیاں نکال کے فوراً کاشت کر دیں گے، کیونکہ اگر اسے کچا وتر کیا جائے، پانی لگایا جائے اور پھر ہل لگایا جائیں، تیار کی جائے، تو پھر 15-20 دن خواہ میں لیٹ ہونا پڑ سکتا ہے۔ تو ملتے ہیں ایک اور نئے ولاگ کے ساتھ، تو سبسکرائب کیجئے گا اس چینل کو۔ اللہ حافظ۔